दहशत गर्दी, और 3 मरतबा उन्होंने ये लफ्ज इस्तेमाल किया, टेररिज्म टेररिज्म टेररिज्म। जय शंकर साहब जो उनके वजीर खारजा हैं, इस मामले को एससीओ के प्लेटफॉर्म से उनकी तवक्को है। एससीओ शिखर सम्मेलन के लिए पाकिस्तान पहुंचे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ के सामने जमकर सुना कि आतंकी घटनाएं जारी रहेंगी तो फिर व्यापारिक गतिविधियों को भी बढ़ावा नहीं दिया जाएगा। एससीओ ऐसा फोरम नहीं है जहाँ पे बायलैटरली आप नेम और शेम करें या बायलैटरली इश्यूज उठाएं, तो मैं वो तवक्को नहीं रखता। जयशंकर एक मंझे हुए सफारतकार रहे हैं, 40-45 साल का तजुर्बा है, तो मौके तो होंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि बात उस नहज तक जाएगी जहाँ पे एटमॉस्फेयर सारा खराब हो, क्योंकि भारत भी नहीं चाहेगा कि वो बाकी एससीओ मेंबर्स को ये मैसेज कन्वे करे कि यहाँ पाकिस्तान और भारत के इश्यूज हैं और हम एससीओ को भी कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं, तो वो भी एक मोहतात तरीके से चलेंगे, क्योंकि उनके भी इंटरेस्ट में नहीं है और हमारे भी इंटरेस्ट, क्योंकि हम तो चूंकि मेजबान मुल्क हैं तो हमारे तो इंटरेस्ट में कतन नहीं है। ले जी, हैंड शेक हो गया है। ये वो हैंड शेक है जिसको बहुत पहले हो जाना चाहिए था। बड़ी देर की मेहरबां आते आते, ये फ्रेज बोला जाता है, लेकिन हम कहेंगे कि बड़ी देर की मेहरबां जाते जाते। डॉक्टर जयशंकर ने बड़ी देर कर दी जाते जाते, या पाकिस्तान की तरफ से देर हो गई बुलाते बुलाते। ये वो हैंड शेक है जो एक क्लासिक हैंड शेक रहा। इस वक्त आप ये मनाजर देख सकते हैं कि भारतीय वजीर खारजा जयशंकर यहाँ पर पहुंचे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक बार फिर उनसे गर्मजोशी से मुसाफा किया, नायब वजीर आजम इसहाक डार भी उनसे मिले और हम देख सकते हैं खुशगवार मुख्तसर जुमलों का यहाँ पर तबादला भी हुआ और बॉडी लैंग्वेज बड़ी अच्छी है और बड़े अच्छे जेस्चर दिए जा रहे हैं दोनों ही जानिब से। शहबाज शरीफ खुद 2 कदम आगे बढ़े डॉक्टर जयशंकर से हैंडशेक के लिए। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। कि एटमॉस्फेयर को, एससीओ की पूरी डेलिब्रेशंस को हम पाकिस्तान इंडिया के हवाले से प्रोजेक्ट करने की कोशिश। अच्छा, बड़ी दिलचस्प बात हुई कि जाहिर है कि जयशंकर साहब ने भी कहा कि मैं बायलैटरल ताल्लुकात को डिस्कस करने पाकिस्तान नहीं आ रहा, लेकिन उसके बावजूद फिर जो नवाज शरीफ साहब ने कल भारतीय सहाफ़ी से बात की, उसके बाद बाज़ तजियाकारों को कहने के जी वो जो लाइमलाइट थी उन्होंने अपनी तरफ कर ली और वो पाक भारत ताल्लुकात को जो है उसमें लेके फोकस में लेकर आ गए। और उसमें उन्होंने कहा कि जी मतलब है मोदी साहब से मुलाकात होनी चाहिए। उन्होंने वो जो कुछ हुआ प्रेस में आ चुका है और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया कि जी उम्मीद है कि दोनों ममालिक में ताल्लुकात बेहतर होंगे। आपके ख्याल में ये जो मैसेज दिया गया नवाज शरीफ साहब की तरफ से, माइनस के कश्मीर का कोई उन्होंने तस्करा नहीं किया, भारत की रियासती दहशतगर्दी का कोई तस्करा नहीं किया, और जो पाकिस्तान को शिकायतें हैं भारत से, तो एक तरफा जो उनकी तारीख रही है एक तरफा कंसेशन देने की, जिस पर आपने बड़ी मार्कतुल्लाह किताब भी लिखी है, तो ये उसी तनाजुर में देखें हम उसको। जी बिल्कुल उसी तनाजुर में देखिए। और मुझे याद है कि 2014 में जब ये नवाज शरीफ साहब आए थे मोदी साहब की इनॉग्रेशन के लिए, तो उस वक्त भी बरकत दत्त ने मुलाकात की थी प्राइम मिनिस्टर से। उसके बाद भी जब प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ उनको बुलाते रहे यहाँ पाकिस्तान और ऑफ द रिकॉर्ड भी बातें उनसे करते रहे, और एक दफा तो काफी कंट्रोवर्सी भी उठी। तो बरकत दत्त के साथ उनका एक है ताल्लुक, जो कि वो ताल्लुक निभाने में तो हैं कि वो ताल्लुक निभाते हैं, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि ये मौका नहीं था इस किस्म की बातचीत का। और चूंकि प्राइम मिनिस्टर ठीक हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, वो MNA भी हैं, लेकिन इस वक्त हमें फोकस रादर देन कि पाकिस्तान भारत की जानिब रखना चाहिए, हमें एससीओ के बारे में ज्यादा बात करनी चाहिए। और आपके ख्याल में ये वाज देयर मेथड टू दिस मैडनेस, क्या कहेंगे आप इसको? कि ज़ाहिर है इतने जानिका सियासतदान हैं, 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं, तो सोच समझ के ही मिले होंगे ना कि बरकत दत्त से उनके करीबी ताल्लुकात अपनी जगह, लेकिन उन्होंने एक बड़ा पैगाम दिया है जिसको वो खुद कहने के जी भारत में बड़े गौर से सुना और देखा जाएगा, और उसमें जाहिर है कि और उसमें उसके बावजूद वो एक ही सांस में फिर पाकिस्तान पे दहशतगर्दी का भी इल्जाम लगा रही हैं, और नवाज शरीफ साहब की तरफ से बिल्कुल इस इशू को नहीं उठाया गया। ये अब मुझे नहीं मालूम कि किस हद तक शहबाज शरीफ साहब से उनसे बातचीत करने, क्योंकि बरकत बाकी जो जितने भी जर्नलिस्ट आए हैं 12-13 भारत से, वो वागस से डायरेक्ट इस्लामाबाद आए हैं और ये लाहौर गई हैं पहले। तो मुझे नहीं मालूम कि वीज़ा इनका लाहौर का भी था कि नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ तो सिटी स्पेसिफिक वीज़ा मिलता है, मुल्क का वीज़ा नहीं मिलता। तो ये भी देखने की ज़रूरत है। लेकिन भारत आप देख लें,
یہ آپ جب روک روک کر دیکھیں گے نا اس ویڈیو کو، جب آپ تھوڑا سا پاز کر کے دیکھیے تو آپ کو پتہ ہی چلے گا کہ سر ایک ہی ہو گیا جے. کیا پی ایم شہباز نے پوچھا تھا، اجازت لی تھی کہ سر یہ 2 قدم میں تھوڑا سا آگے بڑھ کر ہاتھ ملا لوں، کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا نا، کیونکہ انہوں نے یہ کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ڈاکٹر جے شنکر کے باڈی لینگویج دیکھیں آپ، بھائی کیا کلاسک باڈی لینگویج رہی ہے پورے ابھی تک کے وزٹ میں. یہاں پہ جو کنفلکٹنگ انٹرسٹ ہیں کہ بھارت جیسا آپ فرما رہے ہیں کوارڈ کا ممبر بھی ہے اور بھارت جو ہے مغرب کے کیمپ میں بھی ہے، پاکستان جو ہے ظاہر ہے کہ وہ کسی ایک کیمپ کا حصہ نہیں ہے، وہ بیلنسنگ ایکٹ کرتا ہے. یا بھارت ہم سے بہتر پوزیشن میں بارگین کرنے کی؟ بھارت جو ہے وہ کئی لیولز پہ کھیل رہا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ آنے والے دور کی ایک عالمی طاقت ہے جس کا مقابلہ اور ٹکر بلکہ چین سے ہوگی اور پھر آخر میں امریکہ سے بھی اس کی ٹکر ہوگی، کیونکہ اس کے پاس 1.4 ارب کی آبادی ہے. ٹیکنالوجی میں ان کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے اور اس کے بعد جو ہے پورے کا مغرب ان کی مدد کر رہا ہے، ان کا ہاتھ بٹا رہا ہے. تو وہ اور روس کے ساتھ بھی وہ تعلقات منقطع نہیں کرنا چاہتے. روس سے جو ہے، بلکہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر چین اور ہندوستان کی باہمی تجارت کو دیکھیں تو اس کا حجم بڑھتا جا رہا ہے، ہر سال بڑھتا جا رہا ہے اور سرمایہ کاری بھی دونوں کے درمیان موجود ہے. تو وہ یہ ہے کہ وہ مختلف قسم کے اشارے دیتا رہتا ہے. ابھی جو نریندر مودی اس سمٹ میں نہیں آئے تو مغرب کو یہ سگنل گیا ہے کہ جناب وہ SCO کے ساتھ پورے طریقے سے متفق نہیں ہے یا شامل نہیں ہونا چاہتے. وزیر خارجہ کو بھیج دیا اور جو بہانہ ہے وہ یہ کہ پاکستان ہندوستان کے تعلقات کشیدہ ہیں، تو اس وجہ سے شاید جو ہے وہ زیریں سطح پہ انہوں نے نمائندگی کی ہے. کہ جے شنکر صاحب نے ان قیاس آرائیوں کو تو بہت پہلے ہی ختم کر دیا تھا جب اعلان ہوا تھا کہ جناب کوئی بائیلیٹرل کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے، میلٹنگ آف آئس کی پاسبلٹی کی لوگ بات کر رہے تھے. تو انہوں نے خود کہا تھا کہ جی میں SCO میں شریک ہونے کے لیے آ رہا ہوں، 2 طرفہ تعلقات کے لیے نہیں آ رہا. تو کیا ایکسپیکٹیشنز اب بھی ہونی چاہیے بعض لوگوں کو؟ ہمارے بعض نادان دوست سرحد کے اس پار بھی اور اس پار بھی، یعنی کہ پاکستان میں بھی سمجھتے ہیں کہ غالباً کوئی پازیٹیو جیسچر ہو جائے. آپ کی کیا رائے ہے؟ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو مکالمہ ہے مکمل طور پر منجمد ہے بلکہ منقطع ہے. تو یہ صورتحال 2 جوہری ریاستوں کے لیے اچھی صورتحال نہیں ہوتی، کیونکہ کسی وقت بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے، کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، کوئی مس کمیونیکیشن ہو سکتی ہے. تو ذمہ دار قومیں یہ کریں گی کہ کچھ رابطے رکھیں. مطلب میرا خیال ہے کہ DG MOs کی سطح پہ یا MOs کی سطح پہ یا جو ہمارے جو کمانڈرز ہوتے ہیں اکراس دا لائن آف کنٹرول، ان میں کچھ رابطے ہیں، لیکن سیاسی سطح پہ گفت و شنید جاری رہنی چاہیے اور یا وہ براہ راست رہنی چاہیے یا بالواسطہ طور پر رہنی چاہیے. تو میرا یہ نقطۂ نظر ہے کہ اگر وہ آئے ہیں جے شنکر تو کوئی تھوڑی بہت ایک قسم کا کوئی دونوں طرف سے اشارہ ہونا چاہیے کہ وہ مذاکرات کو بحال کیا جائے. تاہم یہ بھی بات اپنی جگہ پہ حقیقت ہے کہ جو اہل جموں و کشمیر، جو مقبوضہ جموں و کشمیر کے لوگوں کا حق خود ارادیت کچل دیا گیا ہے. ابھی جو حالیہ انتخابات ہوئے ہیں تو اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد جو ہے جو رنجشیں ہماری بڑی ہیں، گلے شکوے جو ہے ہمارے بڑے ہیں، تو ہندوستان کو جو ہے اس قسم کی جو ہے جس کو کہتے ہیں کہ سپرسیلیس اور کانڈیسینڈنگ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.